नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़रीन व नाज़रीन, हजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ सिर्रुल असरार से इस्तिफ़ादा करते हुए हम ये महाफ़िल मुनक़द कर रहे हैं। आज इसकी 22वीं नशिस्त है और सिर्रुल असरार की 22वीं फसल इसमें हम पेश करेंगे। इसका उन्वान है सोते में ख्वाब देखना। चलिए देखते हैं कि हजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब के इस बाब में क्या फरमाते हैं। इरशाद है, नींद में इंसान जो वाक़यात देखता है उनकी कोई ना कोई ताबीर होती है। जैसा कि रब्बे कुद्दूस का इरशाद पाक है, लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहुर रुया बिल हक़, सूरह अल-फतह आयत 27। यानी यकीनन अल्लाह ताला ने अपने रसूल को सच्चा ख्वाब दिखाया हक़ के साथ। इसी तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, लम यबगा मिनन नबुव्वत इल्लल मुबश्शिरात, यानी नबुव्वत में से सिर्फ सच्चे ख्वाब बाकी रह गए हैं। ये ख्वाब इंसान देखता है या उन्हें दिखाए जाते हैं, जैसा कि कुरान करीम में है, लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, सूरह यूनुस आयत 64। यानी उन्हीं के लिए बशारत है दुनियावी ज़िंदगी में और आखिरत में। बाज़ उलमा के नज़दीक इससे मुराद सच्चे ख्वाब हैं। ऐसे ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, अर्रुया अस्सालिहतु जुज़उम मिन सित्ते व अर्बईन जुज़उम मिन नबुव्वत, यानी सच्चे ख्वाब नबुव्वत के 46 अज्जा में से एक जुज़ हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, यानी जिसने ख्वाब में मेरी ज़ियारत की तो उसने यकीनन बेदारी में मेरी ज़ियारत की, क्योंकि शैतान मेरी मिसाली सूरत में ज़ाहिर नहीं हो सकता और ना ही उन लोगों की मिसाली सूरत में जिन्होंने मेरी इत्तबा की, यानी शरीयत, तरीक़त और मार्फत के अमल के नूर से मेरी फरमाबरदारी की और हकीकत व बसीरत की रोशनी में मेरी इत्तबा करते रहे। जैसा कि इरशाद खुदाबंदी है, अदउ इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी, सूरह यूसुफ आयत 108। यानी मैं तो बुलाता हूँ सिर्फ अल्लाह की तरफ, वाज़े दलील पर हूँ मैं और वो भी जो मेरी पैरवी करते हैं। शैतान इन तमाम अनवार लतीफ़ा की मिसाली सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। साहिब मज़हब लिखते हैं, ये चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मखसूस नहीं है। जो शैतान रहमत, लुत्फ़ और हदायत के किसी भी मज़हर की मिसाली शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। मसलन तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलाम, औलिया कराम, काबतुल्लाह शरीफ, सूरज, चाँद, सफ़ेद बादल, कुरान करीम और इस किस्म के दूसरे मज़ाहिर रहमत व लुत्फ़ व हदायत। क्योंकि शैतान सिफ़त कहर का मज़हर है, इसलिए वो सिर्फ़ ऐसी सूरत मिसाली में ज़ाहिर हो सकता है जिस पर गुमराह का लफ्ज़ सादिक आ सकता हो। जो शख्स मज़हर ज़ात हयाती हो, शैतान वाला उसकी शक्ल कैसे बना सकता है। एक चीज़ अपनी ज़िद की सूरत में ज़ाहिर नहीं हो सकती, क्योंकि अज़दाद के दरमियान तनाफर और बोध होता है, और ये इसलिए भी है कि हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क कायम रहे। जैसा कि रब्बे कुद्दूस का इरशाद ग्रामी है, कज़ालिक यदरिबुल्लाहुल हक़्क़ वल बातिल, सूरह अल-रअद आयत 17। यानी यूँ अल्लाह ताला मिसाल बयान फरमाता है हक़ और बातिल की। रही ये बात कि सिफ़त रबूबियत की मिसाली सूरत में ज़ाहिर भी हो सकता है और दावा रबूबियत भी करता है, तो इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला की एक सिफ़त जलाल की है और दूसरी जमाल की। शैतान चूँकि सिफ़त कहर का मज़हर है, इसलिए वो सिफ़त जलाल की मिसाली सूरत अपना सकता है, लेकिन जब वो रबूबियत की मिसाली सूरत अपनाएगा तो दावा रबूबियत नहीं कर सकेगा, बल्कि ऐसी सूरत में भी ऐसा दावा करेगा कि इस पर गुमराह कुन का इस्म सादिक आएगा, जैसा कि पहले जिक्र किया जा चुका है। और शैतान अब ऐसे इस्म की मिसाली सूरत भी नहीं अपना सकता जो जामे हो और उसमें हदायत का मानी भी पाया जाता हो।
इस सिलसिले में गुफ्तगू तवालत का बायस होगी। रब कुद्दूस का इरशाद अला बसीरतुन अना व मन इत्तबअनी मुर्शिद कामिल की तरफ इशारा है जो उलूम नबूवत का वारिस हो, यानी मेरे पास आने वाले वो लोग जो मिन वजह मेरी बातनी बसीरत की तरह बातनी बसीरत रखते होंगे। बसीरत से मुराद वलायत कामला है, जिसकी तरफ अल्लाह करीम का ये इरशाद भी इशारा करता है। वलीयन मुर्शिद, सूरह अल कहफ आयत 17, मददगार और रहनुमा। ख्वाब की दो किस्में हैं, आफाकी और अनफसी। फिर उनमें हर एक की दो दो किस्में हैं। अनफसी या तो अखलाक हमीदा की मिसाली सूरत नज़र आएगी या अखलाक ज़मीमा की। अखलाक हमीदा मसलन जन्नत और उसकी नेमतें, हूर व कसूर, गुलमा और सफ़ेद नूरानी सहरा, सूरज, चाँद, सितारे और इस किस्म के दिल से ताल्लुक़ रखने वाले अखलाक की मिसाली सूरतें। रही नफ्स मुतमइन्ना से ताल्लुक़ रखने वाले अखलाक की मिसाली सूरतें, मसलन हैवानात और परिंदों से तैयार शुदा ग़िज़ा, तो उसके ताल्लुक़ भी अनफसी ख्वाब से है, क्योंकि नफ्स मुतमइन्ना को जन्नत में इसी किस्म की खुराक दी जाएगी, जैसे बकरी और परिंदों का बुना हुआ गोश्त वगैरह। गाय भी जन्नती जानवर है। इसे जन्नत से दुनिया में इसलिए भेजा गया कि आदम अलैहिस्सलाम इससे ज़राअत से मुतल्लक़ का काम सर अंजाम दे सकें। ऊँट भी जन्नती है और काबा ज़ाहिर व बातिन की तरफ सफ़र करने के लिए भेजा गया है। घोड़ा जन्नती जानवर है। अल्लाह ताला ने इसे जिहाद असगर व अकबर का आला बनाया है। ये तमाम चीज़ें आखिरत से ताल्लुक़ रखती हैं। हदीस मुबारका है, यानी बेशक बकरी जन्नत के शहद से पैदा की गई है, गाय जन्नत के ज़ाफ़रान से, ऊँट जन्नती नूर से और घोड़ा जन्नती हवा से। रही बात खच्चर की, तो खच्चर नफ्स मुतमइन्ना की अदना सूरत मिसाली है। जो उसे ख्वाब में देखे तो समझ जाए कि ख्वाब देखने वाला इबादत में कोताही करता है और क़याम व क़ऊद में बोझ महसूस करता है। ऐसे शख्स की इबादत बेकार है। तौबा करे तो उसकी कोशिश समरबार हो सकती है, वरना नहीं। व अमिल सालिहन फलहु जज़ाउल हुस्ना, सूरह अल कहफ आयत 88। गधा आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद की मसलहत के लिए है। ये जन्नत के पत्थरों से पैदा किया गया है। इंसान को इससे खिदमत लेकर दुनिया में आखिरत के लिए तोशा तैयार करना चाहिए। अगर कोई शख्स ख्वाब में रूह से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ों को देखे, मसलन बेरेश नौजवान, तो समझ ले कि इस पर अनवार खुदावंदी की तजल्ली पड़ रही है। वजह यह है कि अहले जन्नत तमाम के तमाम इसी सूरत में होंगे, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है, अहले जन्नत मूछ दाढ़ी के बगैर होंगे और उनकी आंखें सरमगी होंगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और इरशाद गिरामी है, मैंने अपने रब को ऐसे नौजवान की सूरत में देखा जिसकी मसें न भीगी हों। बाज़ ताबीर दहंदा फरमाते हैं कि ऐसे ख्वाब की ताबीर ये है कि अल्लाह ताला ने उस शख्स के आईना रूह पर सिफ़त रबूबियत की तजल्ली फरमाई है। इसे तिफ़्ल मानी का नाम भी देते हैं, क्योंकि ये जिस्म की तरबियत करने वाला है और रब और बंदे के दरमियान वसीला है। हज़रत मौला अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अगर मेरा मुरब्बी ना होता तो मैं अपने रब को ना पहचानता। इस मुरब्बी से मुराद बातिन का मुरब्बी है और बातनी मुरब्बी की तरबियत ज़ाहरी मुरब्बी की तलकीन के ज़रिया होती है। अम्बिया औलिया के जिस्म भी तरबियत याफ्ता होते हैं और दिल भी। जो लोग इनकी तरबियत करते हैं, इन्हें एक दूसरी रूह नसीब होती है, जैसा कि पहले मज़कूर हो चुका है। रब कुद्दूस का इरशाद है, युल्क़ि रूह मिन अम्रिही अला मन यशाउ मिन इबादी, सूरह गाफिर आयत 15, यानी नाज़िल फरमाता है वही अपने फजल से अपने बंदों में से जिस पर चाहता है। मुर्शिद की तलाश इसीलिए ज़रूरी है कि उसकी तरबियत में रहकर इंसान ऐसी रूह हासिल कर ले जो दिल को ज़िंदा कर दे और मुरीद अपने रब की मार्फत हासिल करने में कामयाब हो जाए। इस मसला को समझने की कोशिश कीजिए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस ताबीर की बिना पर ख्वाब में अल्लाह ताला के खूबसूरत उखरवी सूरत में दीदार जायज़ है, क्योंकि ख्वाब में नज़र आने वाली सूरत एक मिसाली सूरत है जिसे अल्लाह ताला ने देखने वाले की इस्तेदाद और मुनासबत से तख्लीक फरमाया है। ये सूरत हकीकत ज़ातिया नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला सूरत से पाक है।
یا وہ بذات ہی دنیا میں دکھائی دے گا، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہے۔ اس قیاس کو بنیاد بنا کر یہ نظریہ رکھنا جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھنے والے کی استعداد اور مناسبت کے مطابق مختلف صورتوں میں نظر آ سکتا ہے۔ حقیقت محمدیہ کو بھی صرف وہی دیکھ سکتا ہے جو عمل، علم، حال اور بصیرت میں ظاہراً باطناً آپ کا وارث کامل ہو، نہ کہ صرف حال میں۔ اس قیاس کی بنا پر ہر ایک صفت اسی طرح کی تجلی ڈالتی ہے، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے لیے انگور کے درخت میں آگ کی صورت میں صفت خداوندی ظاہر ہوئی، جیسا کہ قرآن کریم میں ہے، تو اپنے گھر والوں کو کہا تم ذرا یہاں ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید میں لے آؤں تمہارے لیے اس سے کوئی چنگاری۔ اسی طرح صفت کلام سے تجلی فرمائی، ارشاد فرمایا اور ندا آئی، یہ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے اے موسیٰ؟ یہ آگ دراصل نور تھا، لیکن اسے موسیٰ علیہ السلام کے گمان اور طلب کے مطابق آگ کہا گیا ہے۔ درخت کو انسان سے ذرا سی بھی نسبت نہیں، تو کیا عجب کہ صفات خداوندی میں سے کوئی صفت حقیقت انسانی میں متجلی ہو، جبکہ انسان نے صفات حیوانیہ سے دل کو پاک کر کے صفات انسانیہ سے متصب کر لیا ہو۔ جیسا کہ بعض اولیاء پر صفاتی تجلی کا ظہور ہوا، مثلا باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا سبحانی ما اعظم شانی۔ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لیس فی حبتی سوى اللہ، اور ایسی کئی دوسری مثالیں۔ اس مقام میں عجیب عجیب لطائف ہیں جنہیں صوفیہ نے بیان کیا ہے۔ ان لطائف کی شرح بہت طویل ہے، پھر تربیت میں مناسبت ضروری ہے۔ مبتدی کی پہل اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کوئی مناسبت نہیں ہوتی، اسی لیے اس کے لیے ولی کی تربیت میں رہنا ضروری ہے، کیونکہ مبتدی اور ولی کے درمیان ایک مناسبت ہوتی ہے، کیونکہ دونوں بشر ہیں۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب باقاعدہ حیات ظاہری تھے تو کسی غیر کی تربیت کی ضرورت نہیں تھی، مگر جب عالم آخرت کی طرف منتقل ہو گئے تو یہ صفت تعلق منقطع ہو گئی اور آپ تجرد محض کے مقام پر پہنچ گئے۔ اسی طرح جب اولیاء دار آخرت کو رحلت فرما جائیں تو ان کی رہنمائی کسی کو مقصود تک نہیں پہنچا سکتی۔ اگر تو عقل مند ہے تو اسے سمجھنے کی کوشش کر، اور اگر اہل فہم سے نہیں تو پھر ایسی نورانی ریاضت کے ذریعے تربیت حاصل کر جو نفسانیت اور ظلمانیت پر غالب آ جائے، کیونکہ فراست نورانیت سے حاصل ہوتی ہے نہ کہ ظلمانیت سے، اور اس لیے کہ نور صرف اس جگہ سے آتا ہے جو قریب ہو اور روشن بھی ہو۔ پس مبتدی کی صاحب مزار ولی کے ساتھ کوئی مناسبت نہیں ہے۔ ایک ولی جب تک اس دنیا میں ہے، مبتدی کو اس سے ایک گنا مناسبت ہے، کیونکہ اس کی دو جوہتیں ہیں، تعلقیہ جسمانیہ اور تجردیہ روحانیہ۔ کیونکہ وہ وراثت کاملہ رکھتا ہے، پس اس روحانیت کی وجہ سے ولی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد مسلسل پہنچتی رہتی ہے، اور وہ اس سے دوسرے لوگوں کو روشناس کراتا رہتا ہے۔ اسے سمجھیے، اس سے آگے عمیق راز ہے جسے صرف اہل معرفت ہی سمجھ سکتے ہیں۔ رب قدوس کا ارشاد ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، سورہ المنافقون آیت 8۔ یعنی حالانکہ ساری عزت تو صرف اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے اور ایمان والوں کے لیے ہے۔ باطن میں تربیت ارواح کی صورت یہ ہے کہ روح جسمانی سب سے پہلے جسم میں تربیت پاتی ہے، پھر روح روانی قلب میں تربیت حاصل کرتی ہے، اس کے بعد روح سلطانی جان میں تربیت پاتی ہے، پھر روح قدسی ہے جو سر میں تربیت حاصل کرتی ہے۔ یہ سر اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان واسطہ ہے، یہی حق اور مخلوق کے درمیان ترجمان ہے، کیونکہ یہ اللہ کی محرم اور اس سے خاص تعلق رکھتی ہے۔ رہا خواب جو کہ اخلاق ذمیمہ سے تعلق رکھتا ہے، یہ صفت امارہ کی مثالی صورت ہو یا لوامہ کی یا ملہمہ کی، تو یہ درندوں کی صورت میں سامنے آتی ہے، مثلا چیتا، شیر، ریچھ، بھیڑ یا کتا اور خنزیر، یا یہ مثالی صورت دوسرے جانوروں کی صورت میں نظر آئے گی، مثلا لومڑی، تیندوا، بلی، سانپ، بچھو، بھیڑ وغیرہ۔
یہ چیزیں خواب میں نظر آئیں تو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ صفت ضمیمہ کی مثالی صورت ہے، اس سے احتراز ضروری ہے، لازم ہے کہ انسان روح کی راہ سے اسے ہٹائے۔ چیتا خود پسندی اور اللہ تعالیٰ پر تکبر کرنے کی صفت کی مثالی صورت ہوگا۔ شیر تکبر اور مخلوق خدا سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ریچھ کا تعلق صفت غضب اور متحدوں پر غلبہ جیسے اخلاق ذمیمہ سے ہے۔ بھیڑیا عقل حرام، حب دنیا اور اس کے لیے قہر و غضب کو ظاہر کرتا ہے۔ خنزیر کینہ، حسد اور شہوانی خواہشات کی مثالی صورت ہوگی۔ خرگوش خیانت، دنیاوی مکر و فریب کا پتہ دیتا ہے۔ لومڑی بھی کبھی انہی صفات کو ظاہر کرتی ہے، لیکن خرگوش زیادہ غفلت کی علامت ہے۔ تیندوا جاہلی عزت اور حب ریاست کی مثالی صورت ہوتا ہے۔ بلی بخل اور نفاق کو ظاہر کرتی ہے۔ سانپ گالی، غیبت اور کذب جیسی صفات ایذا کی علامت ہے۔ ان دونوں میں کبھی حقیقی معنی بھی ہوتے ہیں جنہیں صرف اہل بصیرت سمجھ سکتے ہیں۔ بچھو عیب جوئی، غیبت اور چغلی کی علامت ہے۔ بھیڑ چھپ کر مخلوق کو اپنی زبان سے تکلیف دینے کو ظاہر کرتی ہے۔ سانپ کبھی عداوت ظاہری کو ظاہر کرتا ہے۔ جب سالک خواب میں دیکھے کہ وہ موذی چیز سے لڑ رہا ہے لیکن دیکھ لینے کے باوجود غلبہ نہیں پا رہا تو اسے عبادت اور ذکر میں مزید کوشش کرنی چاہیے تاکہ وہ اس پر غالب آ جائے اور اسے قتل کر دے یا پھر اسے بشری صورت میں تبدیل کر دے۔ اگر سالک یہ دیکھے کہ وہ کسی موذی چیز پر غالب آ گیا ہے یا اسے قتل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے تو سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ تائبین کے حق میں ارشاد فرماتا ہے کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم، سورہ محمد آیت 2۔ اللہ تعالیٰ نے دور کر دی ان سے ان کی برائیاں اور سنوار دیا ان کے حالات کو۔ اور اگر سالک یہ دیکھے کہ موذی چیز انسانی شکل میں تبدیل ہو گئی ہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی برائیوں کو نیکیوں سے بدل دیا ہے، جیسا کہ اللہ توابین کے بارے میں فرماتا ہے الا من تاب امانا وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، سورہ الفرقان آیت 70۔ مگر وہ جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور نیک عمل کیے تو یہ وہ لوگ ہیں، بدل دے گا اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو نیکیوں سے۔ پس اس مرتبہ تو وہ ان برائیوں سے چھٹکارا پا گیا، مگر اس کے بعد ان سے غافل نہ رہے، کیونکہ جب نفس نافرمانی اور نسیان جیسی خباثتوں سے تقویت حاصل کر لے گا تو وہ نفس مطمئنہ پر غلبہ پا لے گا اور اس کے قابو میں نہیں رہے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ انسان جب تک دنیا میں ہے ایک ایک لمحہ مناہی سے اجتناب کرے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نفس امارہ کفار کی صورت میں نظر آتا ہے، نفس لوامہ یہودی کی صورت مثالی میں اور نفس ملہمہ نصرانی کی صورت مثالی میں، اسی طرح کبھی یہ بدعتی کی صورت میں نظر آتا ہے۔ دوستو، حضور سیدنا غوث الاعظم دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے خواب سے متعلق ہماری رہنمائی فرمائی۔ اس کے مطابق ہمیں یہ علم عطا کیا گیا کہ اگر خواب میں ہم کوئی چیز دیکھیں تو اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے، لیکن یہ تعبیر اس چیز پر منحصر ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تعبیر بتانے والا کس قدر متقی اور پرہیزگار ہے اور کس قدر اپنی منازل کو طے کر چکا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خواب کی تعبیر سے متعلق جو علم ہمیں اللہ تعالیٰ نے عنایت فرمایا ہے اس کے مطابق ہماری اندرونی حالت کے مطابق ہمیں اس پر عبور حاصل ہوگا، ہم اپنے نفس پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیں گے تو پھر ہم ان چیزوں کو صحیح معنوں میں سمجھ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے اور سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مجموعی طور پر اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رستے پر چلنے کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔